नाज़रीन मोहतरम सलाम अलैकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा अम्मा बाद। नाज़रीन मोहतरम, रमज़ानुल मुबारक की आज 18 तारीख हो गई। कल से गम की तारीख शुरू होगी। उस अली का जिक्र जो मुस्लिम अव्वल है, जिससे पहले कोई मुस्लिम नहीं, अली का किरदार जहाँ बेमिसाल और बेनज़ीर है, वहीं अली के ग़ुलामों का किरदार भी लाजवाब है। हम चाहते हैं कि इस रमज़ान के जो बकिया दिन बचे हुए हैं, उसमें आपसे सीरत व किरदार व हालात असहाब मौलाए कायनात और पैगम्बर इस्लाम पर गुफ्तगू की जाए। ये एक निहायत अहम मौजू है कि जिस पर गुफ्तगू लाजमी है। मौलाए कायनात आपके साथ रहने वाले यूँ तो बहुत हैं, लेकिन कुछ मखसूस असहाब आपके हैं जिनके हालात मुख्तसर से वक्त में आपके अज़हान आलिया की नज़र करने हैं। उसमें एक नाम है जनाब मालिक अश्तर का। जनाब मालिक अश्तर मौलाए कायनात के चाहने वालों में हैं, और दुनिया जानती है कि ऐसे चाहने वालों में हैं कि जिनके लिए खुद मौलाए कायनात ने ये कहा था कि मालिक अश्तर मेरे लिए वैसे ही हैं जैसे मैं पैगम्बर इस्लाम के लिए। ये एक बहुत बड़ा मनसब है जो मौलाए कायनात ने जनाब मालिक अश्तर को दिया है। तारीख ने हमें जो मालिक अश्तर के हालात बताए हैं, उसमें से दो बातों का जिक्र बहुत ज़रूरी है। एक तो ये कि ये कूफे से तशरीफ़ लाए थे उस वक्त जब खलीफा सालिस ने सारे ओहदे और सारे मनासिब बनी उमैया को देने शुरू किए। जो बनी उमैया के औबाश थे, नाकारा बदकिरदार लोग, जब उन्हें बड़े बड़े हुकूमती मनसब दिए जाने लगे और वो जहाँ के हाकिम बनाए जाते थे वहाँ जुल्म करते थे, ताअद्दी करते थे, लोगों के माल और अमवाल पर कब्जा करते थे और उसे अपनी मिल्कियत समझते थे, तो इसकी शिकायत करने के लिए जनाब मालिक अश्तर भी चंद अफराद के साथ खलीफा सालिस के पास आए थे। लेकिन खलीफा सालिस ने इनकी नहीं सुनी और इन सबको शाम भेज दिया, जहाँ इन पर जुल्म किया गया। शाम जो जुल्म का मरकज़ था, बिदअतों का मरकज़ था, मालिक अश्तर वहाँ से जब छूट के अपने घर पहुँचे तो चूँकि मौलाए कायनात के चाहने वाले थे, लिहाजा उनकी हिदायत पर अमल करते थे। आप मालिक अश्तर का किरदार देखें, तारीख़ ने एक अजीब वाक़या लिखा है। उस वक्त भी मालिक अश्तर के दुश्मन थे, तो एक उमवी खड़ा हुआ मालिक अश्तर की बुराई कर रहा था।
اسی وقت مالک اشتر وہاں پہنچ گئے. وہ مالک اشتر کو پہچانتا نہیں تھا. جو لوگ مالک اشتر کو پہچانتے تھے انہوں نے دیکھا کہ مالک اشتر موجود ہے تو وہ گھبرا گئے. لیکن یہ تاریخ بیان کرتی ہے کہ مالک اشتر نے اپنی برائی سنی خاموشی کے ساتھ. جب وہ برائی کر چکا تو دیکھا اٹھے اور مالک اشتر جب وہاں سے چلے گئے تو لوگوں نے بتایا تو جانتا ہے کہ وہ شخص کون تھا کہ جس کی تو برائی کر رہا تھا وہی مالک اشتر ہے. وہ گھبرا گیا کہ اب مالک مجھ سے بدلہ لیں گے, مجھے ستائیں گے, مجھ پر ظلم کریں گے. اس نے کہا بتاؤ کدھر گئے ہیں مالک. لوگوں نے اشارے سے بتایا کہ اس طرف گئے ہیں. اب جو وہ مالک کو ڈھونڈتا ہوا آگے بڑھا تو اس کو مسجد نظر آئی, اور مسجد میں جب اس نے نگاہ ڈالی تو اس نے دیکھا کہ مالک اشتر مسجد میں مصلی پہ کھڑے ہوئے نماز پڑھنے ہوئے ہیں. ٹھہر گیا. جب مالک نماز پڑھ کے مسجد سے باہر نکلے تو اس نے اپنی غلطی کی معافی مانگی کہ میں آپ کی برائی کر رہا تھا, آپ مجھے معاف کر دیجئے. مالک اشتر نے آواز دی بھائی میں تو تجھے پہلے ہی معاف کر چکا ہوں, اور یہ جو میں نماز پڑھ رہا تھا یہ اپنے لیے نہیں پڑھ رہا تھا بلکہ میں دعا کر رہا تھا اللہ کی بارگاہ میں کہ تجھے عقل سلیم عطا کر دے. یقیناً یہ کردار وہ ہے کہ جو دنیا کو آواز دے رہا ہے کہ ہاں ایسے کریکٹر والا, ایسے کردار والا, ایسی سیرت والا ہو تو اپنے کو غلام علی کہے. کیا ایمان تھا, کل ایمان کا ماننے والا. جنگ صفین میں وہ مالک اشتر تھے کہ جنہوں نے حاکم شام کے خیمے کے پاس وہ قیامت کی جنگ کی ہے کہ بس فتح ہونے والی تھی, لیکن عمرو عاص جس کا کردار تاریخ اسلام میں انتہائی گندا کردار ہے, اس نے نیزے پہ قرآن بلند کروا دیا. دو شعر مجھے یاد آ رہے ہیں. ایک کسی شہر بنارس کے شاعر تھے شوکت مجید. انہوں نے شعر کہا, قرآن کو نیزے پہ جب اٹھایا گیا تو اس منظر کو یاد کرتے ہوئے انہوں نے آواز دی کہ ابھی سے نیزے پہ قرآن درمیان میں ہے, معاف کیجیے گا. انہوں نے آواز دی, شوکت مجید نے کہا کہ رکھنی تھی لاج کچھ تو تمہیں اپنی بات کی, رکھنی تھی لاج کچھ تو تمہیں اپنی بات کی, قرآن دکھا کے بولتے قرآن سے گھات کی, قرآن دکھا کے بولتے قرآن سے گھات کی. اور دوسرا شعر پروفیسر عنوان چشتی کا انتہائی مشہور و معروف نقاد, قابل اور معتبر نقاد عنوان چشتی کا ہے. انہوں نے آواز دی کہ ابھی سے نیزے پہ قرآن درمیان میں ہے, ابھی سے نیزے پہ قرآن درمیان میں ہے, میرے حریف میرا تیر ابھی کمان میں ہے. نیزے پہ قرآن بلند کر دیا گیا. حاکم شام نے عمرو عاص کی تجویز پر نیزے پہ قرآن بلند کروایا اور آواز دی یہ قرآن ہمارے درمیان ہے, اس سے فیصلہ کیا جائے. علی کہتے رہے نہ یہ کل قرآن کے ماننے والے تھے نہ آج قرآن کو مان رہے ہیں, لیکن جو منافقین تھے وہ علی کے درپے ہو گئے کہ مالک اشتر کو بلا لیجیے ورنہ ہم آپ کو قتل کر دیں. مالک اشتر واپس آ گئے جو کہ علی کے چاہنے والے تھے. جنگ ختم ہو گئی, لیکن ایک کیریکٹر اور ہے کہ جب حکمین کا فیصلہ ہوا کہ ایک حاکم ایک جج ادھر سے معین کیا جائے, ایک جج علی کی طرف سے معین کیا جائے, تو معاویہ نے اپنی طرف سے عمرو عاص کو حکم بنایا. علی چاہتے تھے کہ یا مالک اشتر بنے یا ابن عباس بنے حکم, لیکن منافق کہنے لگے نہیں, جنہیں حاکم شام نے خرید لیا تھا وہ کہنے لگے نہیں, ابن عباس اس لیے نہیں بن سکتے کہ آپ کے چچا زاد بھائی ہیں, اور مالک اشتر کو حکم اس لیے نہیں بنایا جا سکتا
کہ मालिक अश्तर आपके चाहने वाले, आपके फ़िदाई हैं। अबू मूसा अशरी को बनाया जाए। ये अबू मूसा अशरी ये खलीफा सानी हज़रत उमर का शागिर्द था, और उसके बाद दुनिया जानती है कि फ़ैसला क्या हुआ। लेकिन मालिक अश्तर के लिए इतना कहा जा सकता है कि एक दिन मौलाए कायनात ने उनको अपने करीब बुलाया, और बुलाने के बाद बताया कि हे मालिक, तुम्हें मेरी मोहब्बत में कत्ल किया जाएगा, तुम्हें मौत आएगी। देखिए, शहादत भी दो तरह की होती है, एक सिर्री शहादत होती है, एक जहरी शहादत होती है। एक तलवार, नेज़े और खंजर से जख्म खाने के बाद आदमी शहीद होता है, और एक जहर से शहीद होता है। मालिक अश्तर जहर से शहीद किए गए थे। जब मोहम्मद इब्ने अबी बकर खलीफा अव्वल के सबसे छोटे साहबजादे मोहम्मद इब्ने अबी बकर, जिनकी परवरिश मौलाए कायनात ने की थी और जिनके हालात पर हम इंशाअल्लाह जल्द ही आपसे गुफ्तगू करेंगे, मोहम्मद इब्ने अबी बकर की मदद के लिए मौलाए कायनात ने मालिक अश्तर को भेजा। तो नखीला के पास बसे हुए कबीले के सरदार को हाकिम शाम ने लिखा, बाज़ रवायात की बुनियाद पर 15 साल और बाज़ रवायात की बुनियाद पर 25 साल, कि अगर तूने मालिक को किसी तरीके से भी मार डाला तो मैं तेरा 25 साल का खिराज माफ़ कर दूंगा। उसने इस बात को कबूल किया, और तारीख़ ने यह बताया कि जब मालिक अश्तर वहाँ पहुँचे तो उस दिन रोज़े से थे। उस सरदार ने इफ्तार के लिए दावत दी, मालिक राज़ी हो गए तो उसने शहद में जहर मिलाकर मालिक को दे दिया। मालिक शहीद हो गए। तारीख़ ने लिखा है कि जब जनाब मालिक शहीद हो गए तो इसकी खबर हाकिम शाम को दी गई। ये तबरी की रवायत है, जब चाहिएगा तबरी उठाकर पढ़ लीजिएगा कि हाकिम शाम अपने तख्त से खड़ा हो गया, और खड़ा होकर उसने कहना शुरू किया कि आज वो काम हुआ है कि अब अली बहुत कमज़ोर हो गए। लोगों ने पूछा कैसे? कि अली के दो बाजू थे, एक अम्मार यासिर जो दाहिना बाजू थे, एक मालिक अश्तर जो बायां बाजू थे। दाहिने बाजू को हमने जंग सिफ़ीन में कब्ज़ा कर दिया, और आज मालिक अश्तर की शक्ल में अली का बायां बाजू भी हमने काट दिया। ये कैरेक्टर है, छोटी सी गुफ्तगू है जनाब मालिक अश्तर। खुदा हाफ़िज़।